बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज से उर्दू एमसीक्यूज का एक और सीरीज शुरू करते हैं। दोस्तों याद रखिए कि मेरे दो चैनल्स हैं, एक ये वाला हो गया एमसीक्यूज हब के नाम से है और मेरा पहला चैनल जो है वो एनटीएस टेस्ट मास्टर है। ये तो हर किसी को पता है और इसके बहुत ज्यादा सब्सक्राइबर भी है और बहुत सारे दोस्त इसको रेगुलर वॉच कर रहे हैं। तो इस एनटीएस टेस्ट मास्टर के चैनल पर मैं फास्ट पेपर्स अपलोड करता जाऊंगा और ये चैनल जो है एमसीक्यूज हब, तो इस पर एमसीक्यूज के जो बुक्स हैं उनको अपलोड करता जाऊंगा। जिस तरह के मैंने इस्लामियात का सीरीज शुरू किया है, इस्लामियात सीरीज में 19 पार्ट्स में अपलोड कर चुका हूं, उसको भी कंटिन्यू रखेंगे और आज से इसमें उर्दू का सीरीज शुरू करते हैं। इसके साथ साथ इंशाअल्लाह ताला मुतालिया पाकिस्तान का सीरीज भी शुरू करेंगे। और इसके अलावा अगर आप दोस्तों के जहन में कोई सजेशन है तो वो भी मुझे कमेंट्स में लिख लें या व्हाट्सएप कर दें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का एक लिंक होगा, उसको बहुत सारे दोस्तों ने तो उसको ज्वाइन किया होगा, लेकिन फिर भी जिन दोस्तों ने ज्वाइन नहीं किया तो उसको ज्वाइन कर ले। आज हम जस्ट इंट्रोडक्शन करा रहे हैं जिस बुक को मैं शुरू कर रहा हूं, ये इसका नाम है एडवांस्ड उर्दू एमसीक्यूज। इम्तियाज शाहिद की बुक है और ये बुक चूंकि नेट गूगल पर पड़ा हुआ है तो लिहाजा जिन दोस्तों को चाहिए तो गूगल से खुद डाउनलोड कर लिया करें उर्दू एमसीक्यूज। और इसमें तकरीबन 7000 एमसीक्यूज इसी एक बुक में है। इसके अलावा 3-4 बुक्स मजीद भी मेरे पास भी हैं, इसको खत्म करने के बाद उसी को भी शुरू करूंगा। तो इस बुक में जो टॉपिक्स हैं आज देखे, इसमें साबिका पेपर्स भी हैं, कुछ मॉडल पेपर्स भी है और ये बुक ये लेक्चरर, असिस्टेंट प्रोफेसर, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट, इन 3 पोस्टों के लिए स्पेशली है। इसके अलावा सीएसएस, पीएमएस ये भी इसके साथ लिखा हुआ है। और ये जितने भी कमीशंस हैं, फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन है, चाहे पंजाब है, केपी है, बलूचिस्तान है, आजाद कश्मीर है, जितने भी कमीशंस के पेपर हो रहे हैं उर्दू की, उन तमाम के लिए यकसा मुफीद है। तो इस बुक के जो टॉपिक्स है इसको आज थोड़ी से गो थ्रू कर लेते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे उर्दू जुबान की इब्तिदा, इसके बाद होगा उर्दू अदब की इब्तिदा, दक्कन में शायरी, उर्दू नसर की इब्तिदा, फोर्ट विलियम कॉलेज के बारे में हम पढ़ेंगे। इसके बाद दिल्ली कॉलेज, ठीक है, दिल्ली कॉलेज के बारे में पढ़ेंगे। उर्दू शायरी 18वें और 19वीं सदी में इसको पढ़ेंगे। गालिब के बारे में पढ़ेंगे, तहरीक अलीगढ़ के बारे में, और फिर तहरीक अलीगढ़ का रद्द-ए-अमल जो था उसको पढ़ेंगे। अंजुमनी पंजाब की तहरीक, इसको पढ़ेंगे। इस पर एमसीक्यूज है, बहुत सारे एमसीक्यूज हैं, इन तमाम एमसीक्यूज को हम पढ़ते जाएंगे। उबूरी दौर का अदब, रोमानी तहरीक पढ़ेंगे। इकबालियात, इकबाल पर किताब और तरक्की पसंद तहरीक, इसको पढ़ेंगे। आगे देखिए जरा, उर्दू के मशहूर नसरनिगार्स, उनकी पैदाइश और वफात। उर्दू के मशहूर शाहिर, उनकी पैदाइश और वफात। अदीबों के असली व कलमी नाम और तखल्लुस, इनको पढ़ेंगे। अलकाबात, खिताबात व इनामात, अलकाब, खिताबात व इनामात, इनके एमसीक्यूज हम पढ़ेंगे। साथ साथ उर्दू अदब के मशहूर किरदार, अदबी रसाइल व जराइद और उनके मुदीर, अफसानों के बारे में पढ़ेंगे। नावल और नावलेट के बारे में पढ़ेंगे। शायरी की कुतब, इनके बारे में पढ़ेंगे। मसनवी, मसनवी के बारे में हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला, इस पर एमसीक्यूज हल करेंगे। ताकीक व तनकीद पर एक अहम किताब और उनके मुसन्निफीन, खाकनिगारी के बारे में। सवाने, तस्किरे, सफरनामे, इन तमाम के जितने भी एमसीक्यूज हैं इंशाअल्लाह ताला बारी बारी हम इसको हल करके अपलोड करूंगा। पकहिया, अदब, ड्रामे और इंशाइए, मशहूर अशआर, असनाप अदब,
اس کے ساتھ ساتھ گرامر جو کہ اہم پارٹ ہے اردو کا، اس کو بھی پڑھیں گے۔ آگے دیکھیں گرامر میں علمی بیان اور اس کے اقسام، اردو نثر پاکستان میں، ناول، ایڈیمز اور ان کے مطالب، ضرب الامثال اور محاورے، محاورات، ضرب الامثال اور ان کے مطالب، اغلاط کی درستگی اس کو پڑھیں گے۔ اردو ادب میں اولیت، ہجا کے مسائل، اردو گرامر، امدادی فعل، اس طرح رموز اور اوقاف، یہ رموز اوقاف، عروض پڑھیں گے، علم بیان، علم بدیع، لسانیات، شعری اصطلاحات، ان تمام کے بارے میں اس بک میں MCQs ہیں، ان کو پڑھیں گے۔ تنقیدی اصطلاحات پڑھیں گے، اغلاط کی درستگی، سابقہ پیپروں میں پوچھے گئے سوالات اور ان کے جوابات، تحریری امتحان یہ 99 سے ہیں، آگے دیکھیں 99، 200، 2000، 2002، 2003، 14، 11، 15، یہ جتنے بھی یہ سبجیکٹ اسپیشلسٹ کے بھی بہت سارے پیپرز ہو چکے ہیں، ان کو بھی سالو کریں گے، ٹھیک ہے۔ ساتھ ساتھ لیکچرز کی بھی اس میں پیپر ہے، اسسٹنٹ پروفیسرز کی بھی اس کے پیپر ہیں، فیڈرل پبلک کے بھی ہیں، پروونشل کے بھی ہیں، اور اس کے علاوہ کچھ میرے پاس اپنے پیپرز پڑے ہیں، KP کے ہیں، پنجاب کے ہیں، اسی طرح بلوچستان کے بھی ہیں اور سندھ کے بھی ہیں، ان کو بھی حل کروں گا۔ ماڈل پیپر اس میں 1، 2، 3، 4، 5 ماڈل پیپرز ہیں، اس کو بھی ساتھ ساتھ سالو کرتے جائیں گے۔ تو دوستو یاد انشاءاللہ تعالی یہ MCQs مور دین 10,000، جس طرح کہ اسلامیات کے میں نے وقت بتایا تھا کہ 10,000 سے زائد MCQs ہوں گے، اسی طرح یہ بھی 10، کیونکہ اسی ایک بک میں ساتھ 7,000 MCQs ہے، اس کے ساتھ مزید 3-4 بکس اور ہیں، تو یہ 10,000 سے زائد MCQs بن جاتے ہیں۔ تو یہ تمام کے تمام اسسٹنٹ پروفیسر، لیکچرر اور سبجیکٹ اسپیشلسٹ، ان تینوں کے لیے تو انتہائی مفید ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ SST وغیرہ باقی جتنے بھی ٹیسٹ ہو رہے ہیں، اور پنجاب پبلک، KP پبلک، بلوچستان، پنجاب، ایٹا، انٹیس، AJKs، بلوچستان، OTS، PTS، ان تمام کے لیے جتنے بھی ایگزام ہو رہے ہیں اردو کے، اس میں MCQs آتے ہیں۔ تو آج یہ اس کا میں نے پارٹ نمبر 1 کا نام دیا ہوا ہے، اس طرح اس کو بائی پارٹس، پارٹ 2، 3، 4، 5، 6 تک جہاں تک چلے گئے جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ تو آپ دوستوں سے بس صرف اتنی ریکویسٹ ہے کہ جو ویڈیو کو آپ دوستوں نے لائک کرنا ساتھ ساتھ، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے جائیں، اور جہاں پر آپ کے کوئی بھی اگر آپ کا ایسا گروپ ہو جو اسپیشلی اردو MCQs کے لیے، چاہے وہ واٹس ایپ پر ہو یا فیس بک پر ہو، تو اسی میں اس کو شیئر کرتے جائیں، ٹھیک ہے دوستوں۔ اور دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی توفیق دے اس کو کمپلیٹ کرنے کے، اور آپ کو سمجھنے کی، کہ آپ اچھی طرح اس کو سمجھ لیں۔ تھینک یو فار واچنگ۔